बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यहाँ मौजूद तमाम तलबा आपको मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैर आफ़ियत से होंगे। यहाँ मौजूद उस्ताद मुकर्रम जितने भी मौजूद हैं, मेरे लिए ये शर्फ़ की बात है कि यहाँ पे खड़ा होके, मैं भी एक तालिब इल्म हूँ आपकी तरह, मैं जितना बड़ा किसी मकाम पे पहुँच जाऊँ तो वो सारी मरहून मिन्नत होगी इन उस्ताद इकराम की वजह से, क्योंकि ये कौम का सरमाया है। मेरे लिए एज़ाज़ की बात है कि यहाँ आज बलूचिस्तान के ज़िला सोबतपुर में खड़ा होके उस्ताज़ा के सामने मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ। बच्चों, मेरी गुफ्तगू का जो मकसद और पर्पज़ है, मैंने आपको अपना नाम तारुफ़ बता दिया, अपनी ऑर्गेनाइजेशन का बता दिया। हम यहाँ पिछले 12 दिन से मौजूद हैं। मैंने मुख्तलिफ़ गोट विज़िट किए, मुख्तलिफ़ एरियाज़ में गया, वहाँ लोगों के मसाइल सुने, एक एक फैमिली में मैं जाके उनके हालात सुनता रहा। अब मुख्तलिफ़ कामों पे जो हम काम कर रहे थे, यहाँ पे मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स हैं हमारे, तो उन पे काम कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा जो मसला मुझे नज़र आया, अपने आप को देखते हुए, अपने पंजाब के हालात को देखते हुए, वो सबसे बड़ी चीज़ थी एजुकेशन। अगर आप मेरे से पूछें कि सबसे बड़ा मसला जो यहाँ पे मौजूद है इस वक्त वो क्या है, वो तालीम है। अब मैं आपके साथ जो 3 नुकात या 3 पॉइंट्स आपको बताने लगा हूँ, आपने बड़े सादा अल्फाज में आपको समझाऊँगा मैं, और आपने मेरे साथ रिस्पॉन्स भी मुझे देना है ताकि मुझे मालूम हो कि आपको बात समझ भी आ रही है। देखें, सबसे पहला नुक्ता जो मैं बयान करूँगा आपके सामने वो है कि ये कायनात है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कायनात तख्लीक की। इस कायनात के अंदर अल्लाह पाक ने चरिंद परिंद, हैवानात, इंसान, हर तरह की जो लोग हैं उनको यहाँ पे पैदा किया। अब मिसाल ले लें इसकी, ये दरख्त है सामने आपके खड़ा है ना, इसको छोटा सा पौधा आप देते हैं, ये एक जानदार चीज़ है जिसको नशो नुमा की ज़रूरत है, अब वो हवा की ज़रूरत है ना। अब ये बड़ा होता है, आहिस्ता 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 बड़ा हो जाता है। अब इसके अंदर और इंसान के अंदर एक फ़र्क है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। उसके साथ आप जानवरों को देख लें, वो भी चलते फिरते हैं, उनके 4 पाँव हैं, शक्ल सूरत में आपको नज़र आते हैं, जानदार हैं, खाते पीते हैं, ऐसे ही है। अब इंसान है, अब अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया कि जो इंसान है ना, इस सारी कायनात में मेरा सबसे बेहतरीन अशरफुल मखलूक़ात वो इंसान है। उसको सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट के तौर पे मैंने इस कायनात के अंदर भेजा। अब मुझे आप बताएं, एक बच्चा यहाँ पे खड़ा हो के मुझे बताए, जो यहाँ पे इस वक्त, तो आप खड़े हो जाएं बच्चे, ये जो बबलू पीछे बैठे हैं चौथे, हाँ ये खड़े, साथ वाले जी यही आप खड़े हों। अब देखें, आप कभी गौर कीजिएगा, शीशे आईने के सामने खड़े हो के आप खड़े होइएगा कभी आईने के सामने, तो अपने आप को देखिएगा कि कुदरत ने आपको कैसा कमाल इंसान बनाया। मिसाल के तौर पे ये 2 आँखें हैं आपके चेहरे के ऊपर जहाँ रखी गई हैं, आप ज़रा गौर कीजिएगा आप कितने खूबसूरत लगते हैं। अगर आप थोड़ा सा तसव्वुर करें कि आपके बाल ख़त्म कर दिए जाएं, आप अच्छे लगेंगे? नहीं लगेंगे। आपकी एक टांग होती, आप अच्छे लगेंगे? नहीं। कायनात में सबसे बेहतरीन जो प्रोडक्ट है अल्लाह ताला की, एक कंपनी है, वो अपनी मुख्तलिफ़ ब्रांड्स, या आप कह लें एक मोबाइल है, मुख्तलिफ़ नोकिया का ले लें, वो मुख्तलिफ़ मोबाइल लॉन्च करते गए। अब उनकी सबसे बेहतरीन जो प्रोडक्ट होती है, वो कोई पूछता है उनसे कि आपकी सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट क्या, उसकी कीमत भी ज़्यादा होती है, उसकी वैल्यू भी ज़्यादा होती है, ऐसे ही है। अब इस कायनात में सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट कौन है? इंसान, आप और मैं। अब अल्लाह पाक ने सबको बना के ये कह दिया कि सारे इंसान बराबर हैं, किसी को किसी पे फोकियत हासिल नहीं। बात समझ गए हैं? किसी को किसी पे, कौम, मज़हब, रंग, नस्ल, किसी बात पे किसी को फोकियत हासिल नहीं है, सिर्फ 2 बातों की वजह से, एक तकवा और एक इल्म। क्या चीज़? तकवा और इल्म। अब आप देखें, तकवा और इल्म, आप मुझसे पूछें, पहली बात थी कि हम सबसे ज़्यादा अशरफुल मखलूक़ात, सबसे बेहतरीन इंसान है अल्लाह ताला के इस कायनात में। दूसरी बात जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो ये कि किसी को अगर किसी पे तरजीह हासिल है, आप में से कोई भी जितने मर्ज़ी अच्छे लिबास पहन लें, जितनी मर्ज़ी अच्छी गाड़ी ले लें, जितना मर्ज़ी बड़ा बंगला बना लें, ये चीज़ अल्लाह ताला की नज़र में वैल्यू नहीं रखती। क्या चीज़ रखती है? पहली चीज़ इल्म, और दूसरी बात तकवा। क्या चीज़ है? बोले मेरे साथ, पहली चीज़ क्या? दूसरी बात तकवा। अब इल्म क्या होता है? इल्म 2 तरह का होता है,
ٹھیک ہے، یہ بات بہت اہم ہے جو آپ نے کل آپ کسی نہ کسی مقام پہ ہوں گے. آپ میں سے بہت سے طالب علم ہیں جو بڑے بڑے ڈاکٹر بنیں گے، انجینئر بنیں گے، پائلٹ بنیں گے، پروفیسر بنیں گے، ٹیچر بنیں گے. ہر کوئی اپنے جو آپ کی کوشش ہوگی، جو آپ کے نصیب میں ہوگا اور جتنی آپ کی اسٹرگل ہوگی اس حساب سے اپنا مقام حاصل کریں گے. اب پہلا علم کیا ہوتا ہے؟ آپ میں سے ہی جو آپ لوگ موجود ہیں علم حاصل کریں گے، یہاں سے فارغ ہوں گے، آگے آپ یونیورسٹی میں جائیں گے، کالجز میں جائیں گے، آپ پڑھے لکھے انسان بنیں گے. ہر ایک کا ٹارگٹ ہوگا، کوئی ڈاکٹر بنے گا، کوئی انجینئر، پروفیسر، مختلف شعبوں میں جائیں گے. اب فرق دو طرح کے لوگ ہوں گے. ایک بندہ وہ ہوگا جو ڈگری ہولڈر ہوگا. اب ڈگری ہولڈر کیا کرتا ہے؟ اس کا یہی کنسرن ہوتا ہے کہ میں نے کوئی ٹارگٹ اچیو کرنا ہے زندگی میں نے تعلیم حاصل کرنی ہے، سرکاری نوکری حاصل کر لینی ہے. میں نے تعلیم حاصل کر لینی ہے، کوئی بڑا عہدہ حاصل کرنا ہے. میں نے تعلیم حاصل کر لینی ہے، گاڑی حاصل کرنی ہے. میں نے تعلیم حاصل کرنی ہے، کوئی بنگلہ حاصل کرنا ہے. یہ ٹارگٹس ہیں، یہ مقصد نہیں ہے. بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ ٹارگٹ ہے، یہ مقصد نہیں ہے. ٹارگٹ وقت کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے، مقصد کبھی ختم نہیں ہوتا. اب میں اگلی بات پہ آتا ہوں. یہ ایک طالب علم ہے جو اس طرح کا ذہن رکھتا ہے. اب دوسری طرح کا طالب علم ہوتا ہے، اور یہ طالب علم جو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ جب اس کے ٹیچر جن کے ذریعے جس کو ٹیچرز نے نشو و نما کی ہوتی ہے، چھوٹا سا پودا ہوتا ہے، ٹیچرز اپنی تربیت کے ذریعے، اپنے وقت کے ذریعے، اپنے وہ ساری چیزوں کے ذریعے اس کو پروسیس کر کے بڑا پودا بنا رہا ہوتا ہے. جب اس کا ٹیچر گزرتا ہے تو وہ سینہ چوڑا کر کے ٹیچر کے سامنے آتا ہے اور سلام بھی ایسے کر کے کرتا ہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ایک طرف سے ٹیچر آ رہا ہو گلی موڑ کے دوسری طرف چلے جاتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہیں جو گاڑی پہ آ رہے ہیں، سامنے سے ٹیچر بزرگ ہو گئے ہیں تو وہ ان کے پاس سپیڈ سے گزر جائیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ ایسے یہ ایک لوگ آپ میں سے ہی، یاد رکھیے گا میری بات، آپ میں سے ہی وہ اسٹوڈنٹ ہوں گے جو اس ذہن کا بھی اپنے اندر سوچ رکھتے ہوں گے. اب دوسرے طالب علم کون ہوں گے؟ وہ ایسے طالب علم ہوں گے جو ہمیشہ کسی مقام، کسی عہدے، کسی جگہ پہنچ جائیں، وہ ہمیشہ استاد کو عزت دیں گے، ہمیشہ استاد کو ویلیو دیں گے، ہمیشہ استاد کے ساتھ ادب کے ساتھ جو ہے وہ ایک ان کا مقام رکھیں گے، چاہے وہ کتنے بڑے عہدے پہ ہوں، چاہے کتنے بڑے مقام پہ ہوں. لیکن استاد ہوتا ہے. جس نے آپ کو ایک لفظ سکھا دیا وہ آپ کا استاد ہے. بات سمجھ رہے ہیں؟ تو کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو یہ رسپیکٹ، یہ ادب، یہ چیز لے کے آئیں گے. اب جس نے علم حاصل کیا ہوگا دوسرے والا، وہ صرف علم پہ رہ جائے گا، وہ تقویٰ کی طرف کبھی آ ہی نہیں سکتا. اب تقویٰ ہے کیا؟ جو دوسرے اسٹوڈنٹ ہوں گے استاد کا احترام کریں گے، استاد کے ساتھ محبت پیار کے ساتھ پیش آئیں گے، استاد کی عزت کریں گے، ماں باپ کا ادب کریں گے، بزرگوں کا ادب کریں گے، چھوٹوں سے پیار کریں گے، رحم دلی سے پیش آئیں گے، جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں گے. وہ انسان علم بھی حاصل کر لیتا ہے اور اس کے بعد وہ تقویٰ کی منازل کی طرف بھی چل پڑتا ہے. بات سمجھ آئیے میری؟ یعنی علم ہی آپ کو، علم اصل میں ہے ہی وہی. علم وہ نہیں ہے جو کتابوں میں پڑھ لیں، اس کو حاصل کر کے آپ انفارمیشن لے لیں، آپ عہدے مقام حاصل. علم وہ ہے جو آپ کو اچھا انسان بنا دے. کیا بنا دے؟ اچھا انسان. اور وہ کیسے حاصل ہوگا؟ علم اور تقویٰ سے. یعنی علم کے ساتھ تقویٰ کو جوڑیں گے. اور تقویٰ یہ نہیں ہے کہ آپ نے اللہ پاک کے یہ فرائض ہیں، یہ ادا کرنے ہیں، یہ ہمارے اوپر فرض ہیں، یہ تو کوئی اس میں چھوٹ ہی نہیں. جو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ ہے، اس میں تو کوئی چھوٹ ہی نہیں ہے. یہ 10% ہے دین میں، 90% ہے معاملات جو آپ کے تقوی کی بنیاد کے ساتھ جڑے. پہلی سیڑھی آپ کے اندر حسن اخلاق، یعنی لوگوں سے پیار، لوگوں سے محبت، لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھنا، یہ چیزیں پیدا کرتی ہیں. اب آپ خود اپنے آپ سے پوچھ لیں، آپ نے کون سا انسان بننا ہے؟ بتائیں، آپ لوگ بتائیں کون سا انسان بننا چاہتے ہیں؟ جو میں نے دو طرح کے بیان کیے، ایک وہ جو علم حاصل کر کے ڈگری ہولڈر ہوتا ہے، اور دوسری طرف وہ جو ہمیشہ ایک اچھا انسان بنتا ہے. آپ نے کون سا طالب علم بننا ہے؟ یا کون سا مقام حاصل کرنا ہے؟ اچھا انسان بننا ہے. یہ بات پوری زندگی اپنے ذہن میں رکھ لیجئے گا. دو باتیں آپ کو ہمیشہ، میری بات جہاں پہ آپ غلط ڈائریکشن پہ جائیں گے وہ میری بات آپ کو یاد آ جائے گی. اب چلتے ہیں تیسری بات پہ، آخری نقطے پہ. جو میں نے بات کی کہ یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ تعلیم کا ہے. اب تعلیم کا آپ میرے سے پوچھیں کہ وہ وجہ کیا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، آپ نے وزٹ کیے تو آپ کو تعلیم نظر آ رہی ہے. ساری وجوہات میں سے ایک ہی مسئلہ حل ہے. یہاں بے روزگاری بھی ہے، یہاں اور مسائل بھی ہیں، یہاں بجٹ کے مسائل ہیں، فیسلٹیز کم ہیں، سہولتیں، ساری چیزیں. لیکن میں تعلیم کیوں کہہ رہا ہوں؟ میرے سے آپ پوچھ سکتے ہیں، اساتذہ اکرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں آپ کو اس کی
बात समझाने के लिए एक वीडियो भी दिखाऊंगा। तो वीडियो के साथ आपको जब मैं वीडियो दिखाऊंगा, आपने बड़े गौर से उस वीडियो को सुनना भी है। अब यहाँ पे जितने बच्चे बैठे हैं, किसी का वालिद साहब किसान होगा, किसी का गधा गाड़ी चलाता होगा, किसी का मजदूरी करता होगा, छोटे मोटे कोई कुछ झाड़ू लगाता होगा, कोई कुछ करता होगा, कोई मुलाजिम होगा, ऐसे ही है। अब देखें, ये चीज़ आपको इस स्कूल में लाई, एक जगह बिठा दी। जैसे आप मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हैं, एक सफ़ में खड़े हो जाते हैं, सारे बराबर हो जाते हैं। इल्म क्या करता है, आपको बराबर कर देता है। अब उसमें से मकाम हासिल करना होता है हर एक ने। अब तालीम क्या करती है, आप मुझसे पूछें एजुकेशन हासिल करेंगे तो हमें क्या हासिल होगा, क्यों ना हम मजदूरी कर लें, किसान बन जाएं, कोई और स्किल सीख लें, कोई और चीज़ कर लें। काम बहुत से हैं जो हम कर सकते हैं, आपके बहन भाई भी कर रहे होंगे। मैं आपको इसकी मिसाल के ज़रिए समझाऊंगा। मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर मैं इस बलूचिस्तान की बात करता हूँ, ये जिस ज़मीन पे आप बैठे हैं, अगर यहाँ पे हम वो जगह उखाड़ के, वो जगह जो दरमियान में मौजूद है वहाँ पे जहाँ पौधे लगाने अभी आपने नर्सरी बनाई आपने, वहाँ पे अगर उस पर हल चलाया जाए, ठीक है, उसको ज़रखेज़ किया जाए, उसके अंदर बेशक वो बंजर ज़मीन थी, अब उसके अंदर बीज बोते हैं, उसके बाद आप पानी लगाते हैं, उसके बाद आप ऐसा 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 उसमें से कॉम्पलें फूटती हैं, दरख्त छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, ऐसे ही है। अब क्या आपने क्या किया, थोड़ी सी कोशिश की, थोड़ी सी मेहनत की, क्या हुआ, एक छोटा सा पौधा वहाँ से नशोनुमा करके फूट उठा। अब फसल उगाते हैं तो वो फसल थोड़ी थोड़ी ऐसा ऐसा बड़ी होते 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 एक दिन वो फसल साल के बाद 6 माह के बाद आपकी फसल आ जाती है, ऐसा ही है। ये एक प्रोसेस था जो कुदरत ने हर चीज़ के लिए मुकर्रर किया हुआ है। सूरज है, ग़रूब होता है, तुलू होता है, अल्लाह पाक ने इस कायनात का निज़ाम बना दिया। अब आपकी कोई भी मेहनत है, चाहे मुसलमान है चाहे काफिर है, वो किसी मज़हब से लिंक रखता है, बस उसने मेहनत करनी है, अल्लाह ताला ने उसको उसका सिला दे देना है। बात समझ रहे हैं। अब ये ज़मीन की बात आपको समझाने का मकसद ये था, आज आपके जो बंजर ज़मीन, आपके ज़हन जो जिनमें ये कंसेप्ट नहीं है, ये टारगेट नहीं है, ये मकसद नहीं है कि आपने क्या बनना है, क्या करना है, ठीक है। अब वो मुख्तलिफ आपको टीचर्स गाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा शोबा अच्छा है, कौन सा शोबा नहीं है, वो आपको टीचर आपकी सलाहियत के मुताबिक बताएंगे। लेकिन मैं आपको सिर्फ मकसद टारगेट देना चाहता हूँ। जब मैं बात आज कर रहा हूँ, ये जब अभी बात स्टार्ट की है मैंने, वो इसका मकसद ये है कि आपके ज़हनों में ये ज़रखेज़ी मैं थोड़ी सी डाल के जाऊँ कि आपके ज़िंदगी का कोई मकसद होना चाहिए, कोई टारगेट होना चाहिए। वो किस लिए, तालीम की जैसे मैं बात कर रहा हूँ, मैं तालीम की तरफ आता हूँ कि तालीम आप क्यों हासिल करें। मेरे मुताबिक एक ही चीज़ है जो आपकी ज़िंदगी का म्यार बदल सकती है, और वो है एजुकेशन। मिसाल के तौर पे आप में से आप खड़े हों, आपके वालिद साहब क्या करते हैं, मुलाजिम हैं, आपके वालिद साहब किसान हैं, आपके अब्बू के अब्बू क्या करते थे, किसान थे, आपके अब्बू के अब्बू क्या करते थे, किसान थे। अब मुझे एक बात बताएं, आपके वालिद साहब किसान थे, उनके वालिद साहब दादा जो हैं आपके किसान थे, आपके परदादा भी किसान थे, ऐसे ही है। अब मुझे एक बात बताएं, अगर आप पढ़ जाते हैं, आप एजुकेशन हासिल कर लेते हैं, तो आप किसान रहेंगे, आप क्या बन जाएंगे, डॉक्टर बन जाएंगे, इंजीनियर बन जाएंगे, प्रोफेसर बन जाएंगे, टीचर, कुछ भी जो आपका शौक़ होगा उसके मुताबिक। वो जब आप पढ़ जाएंगे क्या करेगा, वो पिछला बैकग्राउंड जो आपका ख़त्म, खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा, अगला बैकग्राउंड नया शुरू हो जाएगा। ये एक पढ़ा लिखा बच्चा जब शादी करेगा अपने बच्चों को पढ़ाएगा, आगे शादी होगी उनके बच्चों की, वो अपनी नस्ल को पढ़ाएंगे। क्या होगा, एक आगाज़ हो जाएगा, जो रोशन सुबह सवेरा तुलू होना है उसका आगाज़ हो जाएगा। अब देखिए, ये जो बच्चा था अगर ये पढ़ गया, इसके घर वाले बच्चे पढ़ेंगे, आगे नस्ल जो है पढ़ी लिखी बन जाएगी। अब मेहनत एक प्रोसेस था जो इसने मेहनत करनी, कुर्बानी देनी पड़ती है हर काम के लिए। अब इसकी मिसाल मैं आपको इस लड़के की तालीम से, इसकी स्ट्रगल से आप तक, जो मैं चाहता हूँ, क्योंकि स्टोरी जब भी सुनाई जाती है सर, जब भी बच्चों को स्टोरी सुनाई जाती है, हम भी ऐसे स्टूडेंट थे, हमें उस्ताद जो स्टोरियाँ सुनाते थे तो हमारे अंदर एक मोटिवेशन पैदा होती थी कि मैंने भी ऐसे बनना है। तो आज आपने कुछ ना कुछ ऐसा सोचना है कि मैंने भी ऐसे बनना है, ये सोचना है अपने इस शऊर से, अक्ल से कि आपने कुछ करना है। ये बच्चे की स्टोरी सुने। अब स्टोरी क्या थी उसकी स्टोरी ये है कि ये हमारे यहाँ लाहौर में एक एम्पोरियम मॉल है, सबसे महंगा तरीन इलाका है जौहर टाउन, वहाँ पे। तो वहाँ सामने झुग्गियाँ हैं, जो गरीब झुग्गियाँ नहीं डाल के बैठ जाते,
وہ یہاں پہ تو ٹینٹ ہوتے ہیں، یہاں بھی جیسے ڈیزاسٹر آیا لوگوں کے اپنے گھر تھے، جھگیاں بنا لی، وہ پرماننٹ ہی جھگیوں میں رہتے ہیں۔ ان کو لوگ ہمارے یہاں پتہ کیا کہتے ہیں؟ چوڑا، مسلی، جھنگڑ۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں کہتے۔ ہمارے ہاں یہ الفاظ، یعنی سب سے جو نچلا طبقہ ہوتا ہے سڑکوں پہ رہنے والا، جن کا کوئی گھر، کوئی مستقبل، کوئی خواب نہیں ہوتا، وہ طبقہ ہوتا ہے، اس کو سارے یہی کہتے تھے۔ اب تھا کیا، اس کی جو ماں ہے وہ کیا کرتی تھی؟ گھروں میں کام کرتی تھی۔ اس کا باپ کیا تھا؟ وہ جناب گدھا ریڑھی چلاتا تھا۔ کیا کرتا تھا؟ ماں کیا کرتی تھی؟ گھروں میں کام۔ اب جناب ہوا کیا کہ اس کو چلتے پھرتے کہیں سے اس نے ایک بات سن لی، اس کے اندر ایک موٹیویشن پیدا ہوئی، اور وہ جب کوڑا چننے جاتا تو جو اخباریں پڑی ہوتی ہیں نا ان کو اٹھاتا اور وہ کہتا یار تصویریں بڑی اچھی، اس کو اٹریکشن فیل ہوتی۔ وہ جو انگلش لکھی، پہلے اس نے اردو دیکھی، پھر انگلش، ایسا ایسا اس کو وہ چیز جو ہے نا وہ اس کے اندر تجسس پیدا کرتی گئی۔ اس نے کہا یار میں نے اس کو سیکھنا ہے۔ اب وہ اپنے ایک دوست کے پاس گیا، اس سے پوچھا یار یہ میں سیکھنا چاہتا ہوں، کیسے ہوگا؟ ابھی وہ کوڑا چن رہا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ کوڑا چن رہا ہے، کوڑا چننے والا بچہ۔ اس نے اخبار اٹھانا شروع کر دی، پڑھنا شروع کر دی، ساتھ کوڑا چنتا تھا۔ اب وقت کے ساتھ ساتھ اس نے ABC سیکھ لی، الف ب سیکھ لی۔ اب جیسے ہی اس نے سیکھی اس کو سمجھ آ گئی یار یہ تعلیم ہے، بات سمجھے ہیں؟ اس کو سمجھ آئی یہ تعلیم ہوتی ہے۔ اس نے ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی شروع کر دی، ساتھ کوڑا چنتا، ساتھ پڑھتا، ساتھ ہی اس نے اب جب اس نے تھوڑا بہت پڑھنا سیکھ لیا، اس کے بعد جناب اس نے گھروں میں کام شروع کر دیا۔ کسی کی گاڑی دھوتا، جہاں پہ اس کی ماں کام کرتی تھی ان کے گھر گاڑیوں کو صاف کرنا شروع کر دیا، ان کے گھر اور مختلف کام کرنے شروع کر دیا۔ اب پہلے سٹیپ سے، سڑک سے، کوڑے سے وہ ایک سیڑھی چڑھ کے تھوڑا بہتر زندگی کے معیار کی طرف آیا، ایسے ہی ہے؟ اچھا، اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی تعلیم کو جاری رکھتا ہے۔ ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار، کزن، وہ مذاق اڑاتے ہیں تو پاگل ہو گیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا جب ایسی کوئی کام کریں جو لوگوں کے خواب و خیال، تصور سے بھی آگے ہو، تو وہ کہتے ہیں تم پاگل ہو گئے ہو، جھگیوں میں رہتے ہو، تمہاری ماں گھروں میں کام کرتی ہے، باپ گدھا ریڑھی چلاتی ہے، اور تم خواب دیکھنے چلے ہو اتنا بڑا۔ اب آپ میں سے بھی کیسے ایسے بہت سے لوگ ہوں گے جو ایسے خواب سوچنے کی کوشش کرتے ہوں گے۔ آس پاس کے لوگ کہتے ہیں او بھائی بلوچستان میں بیٹھے ہو اس چھوٹے سے گاؤں میں، تمہارا باپ یہ کرتا ہے، تمہاری ماں یہ کرتی ہے، تم بڑے خواب دیکھنے چلے۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ اس نے کیا کیا، وہ آپ تک ایک میسج پہنچانا چاہتا ہوں۔ اس نے لوگوں کی باتیں سنی، لوگوں کے تانے سنے۔ اس نے کیا کہا، یہ جو بندہ کھڑا ہے نا میرے سامنے، یہ مجھے تانا دے رہا ہے، کل کو میں اس کو بڑا آدمی بن کے دکھاؤں گا۔ اس نے یہ نہیں کیا کہ اس کی بات کو سنے، مایوس ہو کے بیٹھ جائے میں کیسے کر سکتا ہوں۔ میں نے آپ کو پہلی بات کی کہ انسان اشرف المخلوقات ہے۔ یہ موبائل کس نے ایجاد کیا؟ یہ ہوائی جہاز جو اڑتے ہیں ہم اوپر دیکھتے ہیں، یہ کس نے ایجاد کیا؟ یہ لیپ ٹاپ کس نے ایجاد کیا؟ یہ وہ بھی تو انسان تھے نا جنہوں نے یہ سوچا کہ ایسے کرنا ہے، ایسے بنانا ہے، تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ بتائیں۔ صرف ایک قدم کا آپ نے قدم طے کرنا ہے، وہ کیا ہے؟ سوچنا ہے کہ ہم نے زندگی میں کوئی ٹارگٹ بنانا ہے، کوئی مقصد بنانا ہے۔ بات سمجھ آئی آپ کو؟ ٹھیک ہے۔ تو اب وہ لڑکا جو ہے وہ اس بات کو لیتا ہے کہ یار یہ مجھے کیوں کہتے ہیں، میں تو ایسا نہیں ہوں، ٹھیک ہے میں کالا ہوں، جیسا بھی ہوں، میرے ماں باپ جھگی میں رہتے ہیں، لیکن میں بھی تو انسان ہوں، میں کیوں نہیں کر سکتا؟ اپنے آپ کے ساتھ عہد کرتا ہے، کمٹمنٹ کرتا ہے، بس اب میں ان کو دکھاتا ہوں، کر کے دکھاتا ہوں۔ بات سمجھ آئی ہے؟ لوگوں کی باتیں آپ کو بھی ملتی ہوں گی، لیکن یاد رکھیں جو بندہ لوگوں کی باتوں کو سنتے ہوئے مایوس ہو جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، تھک جاتا ہے کہ یار یہ تو لوگ باتیں کرتے ہیں اور میں ایسا کر بھی نہیں سکتا، لوگوں کی باتوں کو اپنے اوپر حاوی کر لیتا ہے، وہ کبھی زندگی میں آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ لوگوں کی باتیں سنیں، ان باتوں کو اپنے اندر پازیٹیو وے پہ لے آئیں۔ فورس، جیسے آپ غلیل کھینچتے ہیں نا، تو غلیل کو کھینچتے ہوئے زور لگانا پڑتا ہے، اس طرح لوگوں کی باتیں سمجھیں ہمارے لیے موٹیویشن ہے۔ لوگوں کی باتیں سنیں، ذہن میں رکھتے جائیں، یہ بندہ مجھے کہتا تھا، یہ بندہ مجھے کہتا تھا، یہ بندہ مجھے کہتا تھا، تم نہیں کر سکتے، اور کوشش کریں اور ایسی غلیل کھینچیں کہ ایک دن آپ بڑے مقام پہ ہوں۔ لیکن ایسا نہیں کرنا کہ ان لوگوں کی باتوں کے بعد جب بڑا مقام عہدہ حاصل کریں تو آپ ان سے بدلہ لینا شروع کر دیں۔ اچھا انسان، اقبال کی یہی فکر تھی، اقبال یہ چاہتے تھے کہ جو اس ملک کا، اس قوم کا جو نوجوان ہے وہ پہلے اپنی خودی کو تلاش کرے، یعنی اپنے من میں ڈوب پہ پا جا سراغ زندگی۔ اس کا مطلب یہ کہ اپنے آپ کے اندر وہ خود ہی تلاش کرو، آپ کے اندر کیا چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا صفت، کیا صلاحیت پیدا کی ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ ہر بندے کے اندر کوئی نہ کوئی صلاحیت ہوتی ہے۔ اب آخری بات یہی میں جو آپ تک میسج پہنچانا چاہتا تھا
पहली बात मैंने क्या की थी? पहली बात क्या की थी कि हम क्या हैं? अशरफ। मेरे साथ साथ बोलना है। पहली बात क्या की थी? हम क्या हैं? ज़ोर से बोलें मेरे साथ, क्या हैं हम? दूसरी बात क्या की थी? इल्म और तकवा हासिल करना है। कौन सा इल्म हासिल करना है? जो खैर का हो, जो अच्छा इंसान बनाए। कौन सा इल्म? तीसरी बात मैंने क्या की? तालीम हासिल करनी है, हर सारी चीज़ों को साइड पे करके इल्म हासिल करना है अपनी ज़िंदगी को तब्दील करने के लिए। और फिर एक टारगेट, एक मकसद सेट कर लेना है जिसके ज़रिए आप ज़िंदगी में आगे जाएं। बात समझ आई आपको? जी सर। अब आप मुझे बताएं, मेरी इस गुफ्तगू से आपके अंदर कोई बात पैदा हुई, कोई ख्वाब पैदा हुआ, सोचना शुरू हुए कि यार मैंने भी कुछ करना है, ऐसा कुछ ख्याल आया? किस किस के ज़हन में आया? और चलें, शाबाश, अच्छी बात है। अब सब लोग बैठ के सोचें, कोई मसला नहीं, आपके माँ बाप क्या करते हैं, आप क्या हैं, आपकी हैसियत क्या है, वसाइल हैं नहीं हैं। जब आप तय कर लेते हैं ना कि ये मकसद करना है, तो अल्लाह पाक ऐसे रास्ते बनाता है, क्योंकि खालिक वो है, कायनात का निज़ाम वो चला रहा है, बंदा कोई नहीं चला रहा। बंदे कोशिश कर सकते हैं, ये वसीला बनते हैं। कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को वसीला बना देता है, कभी किसी को ज़रिया बना देता है। जब इंसान कमिटमेंट कर लेता है, अहद कर लेता है। मैं भी कभी सोचता था, मैं भी आपकी तरह टीचर्स अब आपके सामने खड़ा होकर बैठ के ऐसे ही सोच रहा होता था, और आज मैं यहाँ आपके सामने खड़ा होकर गुफ्तगू कर रहा हूँ। आप में से भी कहीं सोच रहे होंगे, इंशाल्लाह एक दिन आप भी खड़े होंगे। ठीक हो गया? चले मेरे साथ नारा लगा दे, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया।